The essentials of a paragraph. किसी भी काम को करने के लिए कुछ उसके अंदर चीदा बातें होती हैं, कुछ ज़रूरी बातें होती हैं, उनका ख्याल रखना इंतहाई ज़रूरी है। अब थोड़ी देर पहले हमने तफसील से डिस्कस की इंट्रोडक्शन के हवाले से, फिर हमने बॉडी किस तरह से होनी चाहिए वो हमने डिस्कस की, कंक्लूजन कैसा होना चाहिए वो हमने डिस्कस की। उसके साथ साथ जो ख़ास या मखसूस पॉइंट्स है पैराग्राफ राइटिंग में, वो हमें किस तरह से ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए, उनके टेक्निक्स को हम देखते हैं। Essentials of a paragraph में क्या है? A good paragraph has all its essentials like unity, coherence, order and variety. जब आप तहरीर करते हैं तो आपकी तहरीर के अंदर ये चार मखसूस बातें होनी चाहिए। यूनिटी, कोहेरेंस, ऑर्डर, वैरायटी, ये क्या है? इनकी तफसील अब हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि यूनिटी क्या है। It means that you discuss only one main idea in a paragraph. The main idea is stated in the topic sentence and then each supporting sentence develops that idea. अब थोड़ी देर पहले अगर आप ज़हन नशीन कर लें, मैंने आपको 2-4 जुमले अहमद के बारे में बताया था कि अहमद is a student, he is very intelligent, his father is a doctor, he takes position in every classes. His father is a doctor. अब उसने क्या किया कि यूनिटी तोड़ दी। जो जिन जुमलों को मुत्तहिद होना था, जिन जुमलों को आपस में जुड़ना था और आइडिया को आगे चलना था, पहले जुमले ने कुछ कहा, दूसरे जुमले ने उसी आइडिया को आगे जो है पहुंचाया, लेकिन तीसरा जुमला वो एक इररेलेवेंट जुमला था। इस फादर इज अ डॉक्टर, उसकी इंटेलिजेंट होने से, उसका स्टूडेंट होने से कोई ताल्लुक नहीं है, उसके पोजीशन लेने से कोई ताल्लुक नहीं है। तो क्या हुआ कि यूनिटी जो है उस पैराग्राफ के अंदर टूट गई और हमने क्या देखा कि जो डेवलपमेंट चल रहा था उस मौजू का वो खत्म हुआ। तो लिहाजा यूनिटी के अंदर ये हमें कहा जाता है कि जो कुछ भी हम लिखेंगे, हमारा हर जुमला उस मौजू को, उस सेंट्रल आइडिया को, मरकजी ख्याल को आगे ले जाए, ना कि जुमले जो है बीच में रुकावटें पैदा करें, इररेलेवेंट हो। तो अगर इररेलेवेंट है, वो रुकावट पैदा कर रहे हैं, तो पैराग्राफ के अंदर जो कमजोरी पैदा होगी वो यूनिटी की पैदा होगी, इस तरह से उसका असर टूट जाएगा। अब हम देखते हैं कि कोहेरेंस क्या है। कोहेरेंस का मतलब है कि आपस में जुड़ा हुआ होना, एक चेन की मानंद आपस में जुड़ा हुआ होना। यहां पे कोहेरेंस की तफसील कुछ इस तरह से है। It means that your paragraph is easy to read and understand. कोहेरेंस से क्या होता है कि तहरीर को समझने में आसानी होती है। क्यों समझने में आसानी होती है? कि उसके अंदर एक फ्लो पैदा होता है, जुमले जो है एक दूसरे से पिरोए हुए हैं, वो कनेक्टेड है एक दूसरे के साथ। तो उसमें दो बातें हैं। Your supporting sentences in some kind of logical order and your ideas are connected by the use of appropriate transition signals. अब दो बातें इसके अंदर है कि जब कभी भी आप लिखते हैं तो आपके तहरीर में कोहेरेंस होना चाहिए, रब्त होना चाहिए, यानी हर जुमला मौजू से कनेक्टेड हो। और उसके बाद क्या है कि ट्रांजिशनल सिग्नल्स, जैसा कि बाज़ औक़ात हम इंग्लिश के अंदर ट्रांजिशन डिवाइसेस को पढ़ते हैं, ट्रांजिशनल वर्ड्स को पढ़ते हैं, जिनको कनेक्टर के नाम से भी जाना जाता है। मिसाल के तौर पर देयरफॉर, फॉर एग्जाम्पल, फर्दर मोर, इस तरह के जो अल्फाज हम यूज़ करेंगे, इससे क्या होता है कि ये ब्रिज का काम करते हैं, पिछले जुमले को अगले जुमले से जोड़ देते हैं। मिसाल के तौर पर आई वॉन्टेड टू टीच यू देयरफॉर आई एम प्रेजेंट इन फ्रंट ऑफ यू। तो यहाँ पे जो देयरफॉर का लफ्ज़ है, उसने मेरे पहले जुमले को एक तो वाज़ेह भी कर दिया और आने वाले जुमले को इसके साथ कनेक्ट भी कर दिया। तो इसमें रब्त पैदा हुआ। लिहाजा हमें जो है राइटिंग के अंदर तहरीर का ख्याल रखना चाहिए कि उसका रब्त नहीं टूटे। उसके अंदर हमें ट्रांजिशनल डिवाइसेस को भी पढ़ना चाहिए। पिछले आपके किसी लेक्चर में ट्रांजिशनल डिवाइसेस को हमने तफसील से बयान किया हुआ है। मुख्तलिफ अल्फाज के ट्रांजिशन ऑफ एडिशन क्या होते हैं, ट्रांजिशन ऑफ कॉन्ट्रडिक्शन क्या होते हैं, ट्रांजिशन ऑफ रीजन क्या होते हैं, वो तमाम आपके पिछले लेक्चर्स में मौजूद है। तो यहाँ पे उसकी तरफ एक इशारा है कि आपने कोहेरेंस का बहुत ख्याल रखना है। जो अभी थोड़ी देर पहले हमने यूनिटी और कोहेरेंस के बारे में बात की, यूनिटी उसके अंदर लिंक है
نیچرل لنک ہے جملے کا جملے سے، لیکن کوئرنس وہ لنک ہے جو کہ ٹرانزیشن ڈیوائسز کے ذریعے سے ہے، ان الفاظ کے ذریعے سے ہے جو کہ ایک دوسرے کو برج کر رہے ہیں، جس کی تفصیل ہم نے تھوڑی دیر پہلے بیان کر دی۔ اس کے بعد جو تیسری اہم بات ہم نے دیکھی تھی وہ ہے آرڈر۔ آرڈر کہتے ہیں سیکوینس کو، آرڈر کہتے ہیں ترتیب کو۔ There should be a logical order in the ideas۔ جب آپ کوئی بھی آئیڈیا بیان کرتے ہیں تو آپ کے آئیڈیاز کے اندر لاجیکل آرڈر ہونا چاہیے، ایک منطقی ترتیب اس کے اندر ہونی چاہیے کہ کس بات کو پہلے ہم نے کرنی ہے۔ مثال کے طور پر اگر آپ قائد اعظم کے حوالے سے کچھ لکھ رہے ہیں، اگر آپ نے کوئی پلان نہیں کیا ہوا ہے، آپ ڈائریکٹلی لکھ رہے ہیں، تو کیا ہوتا ہے بعض اوقات کہ لکھتے لکھتے بیچ میں آپ کو ایک خیال آ جاتا ہے کہ کاش میرا یہ جملہ شروع میں ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا، کتنا بہتر ہوتا، لیکن اس وقت آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوتا ہے کہ آپ دوبارہ اس کو ڈیلیٹ کر کے اس کے اوپر لکھ لیں۔ یہ تو ناممکن سی بات ہے، کسی حد تک کمپیوٹر کے تھرو تحریر کرنے میں تو یہ پاسبل ہے، لیکن ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے یہ بالکل ناممکن، آپ اس کو نہیں کر سکتے۔ تو کیا ہے کہ ہمیں ترتیب کا خیال رکھنا چاہیے کہ سب سے جو اہم بات ہے اس کو پہلے ہمیں کرنی چاہیے، اس کے بعد کم اہمیت والی بات کو ہمیں بعد میں کرنی چاہیے۔ ایسا نہ ہو کہ ہم شروع میں کم اہمیت والی بات کو کریں، جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے اس کو ہم پیچھے رکھیں، اور پیراگراف کا بھی اپنا ایک لمٹ ہوتا ہے، ایک حدود ہوتا ہے۔ اگر ہم اس سے باہر نکلیں گے تو پیراگراف پھر وہ پیراگراف کی حیثیت سے نہیں رہے گا، وہ ٹوٹ جائے گا۔ تو لہٰذا لاجیکل آرڈر اس کے اندر ہونی چاہیے۔ دیکھتے ہیں کہ کیسا لاجیکل آرڈر ہونا چاہیے۔ ایچ سینٹینس شوڈ ٹیک پارٹ ان دی ڈیولپمنٹ آف سینٹرل تھیم۔ جو آپ کا سینٹرل تھیم ہے، مرکزی خیال ہے، ہر جملہ جو ہے اس کو آگے لے جائے۔ جیسا کہ وہی مثال میں آپ کو بتاؤں کہ احمد از اے اسٹوڈنٹ، ہی از ویری انٹیلیجنٹ، ہز فادر از اے ڈاکٹر اینڈ ہی ٹیکس پوزیشن ان ایوری کلاس۔ تو یہاں پہ his father is a doctor، ترتیب ہے، سیکوینس ہے، وہ ٹوٹ گیا، یونٹی بھی ٹوٹ گئی، کوئرنس بھی یعنی ربط بھی اس کا ٹوٹ گیا، اور ساتھ ساتھ اس کے جو ترتیب ہے یا آرڈر ہے وہ بھی اس کے اندر ٹوٹ گیا۔ This sequence of order may be followed: order of time, order of place, order of importance, order of reason, logic. The first sentence or sentences must arouse the interest of the reader. The last sentence or sentences must satisfy the reader, him or her. اس کو میں بہت آسان سے آپ کے لیے بیان کرتا ہوں کہ جب آپ سیکوینس کا خیال آپ نے رکھنا ہو، اگر آپ کے پاس کوئی بھی موضوع موجود ہے، کوئی تاریخ کے بارے میں آپ لکھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ نے سب سے پہلے ٹائم کو مد نظر رکھنا ہے۔ آپ نے اس دور کو مد نظر رکھنا ہے کہ پہلے کیا ہوا، اس کے بعد کیا ہوا، اس کے بعد کیا ہوا۔ اگر آپ ٹائم کا خیال رکھیں گے، ٹائم کو ترتیب دے دیں گے، تو ٹائم کے اندر جتنے بھی ہیپننگز ہیں وہ آٹومیٹکلی ترتیب سے آ جائیں گے۔ جیسے کہ تاریخ کو آپ ترتیب سے رکھیں گے تو ظاہر سی بات ہے تاریخ کے اندر جو جو واقعات رونما ہوئے ہیں وہ بھی آٹومیٹکلی ترتیب سے آ جائیں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ کچھ موضوع ایسے ہوتے ہیں کہ آپ اس میں تاریخ کا ڈیٹ ہوتا ہی نہیں ہے، تو آپ پلیس کو دیکھیں گے۔ جیسا اگر ہم یہ کہیں کہ مختصر سا قائد اعظم نے اپنی ابتدائی تعلیم کراچی میں حاصل کی، پھر اس کے بعد وہ اعلیٰ تعلیم کے لیے یو کے چلے گئے، برطانیہ چلے گئے، اس کے بعد پھر وہ جو ہے انڈیا تشریف لے آئے۔ اس طرح سے ہم دیکھیں گے ٹائم تو میں نے کوئی بیان نہیں کیا، لیکن میں نے پلیس کو، جگہ کو مد نظر رکھتے ہوئے واقعات کو بیان کیا ہے۔ جو آپ جگہ کو ترتیب دے دیں گے تو کیا ہوگا کہ آپ کے جو آئیڈیاز ہیں وہ خود ترتیب سے جائیں گے۔ بالفرض کوئی ایسا موضوع ہے کہ جس کے اندر ٹائم بھی نہیں ہے، پلیس بھی نہیں ہے، تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ آرڈر آف امپورٹنس، یعنی 2-3 باتیں ہمیں بیان کرنی ہے، لیکن سب سے پہلے ہم اس بات کو بیان کریں گے جو سب سے زیادہ اہمیت کا عامل ہو۔ تو لہٰذا کیا ہے، امپورٹنس کو، جو موسٹ امپورٹنٹ ہے اسے پہلے آنا چاہیے، جو لیسٹ امپورٹنٹ ہے اس کو آخر میں آنا چاہیے، یا پھر اس طرح سے ہے کہ اگر کینوس ہمارا چھوٹا ہے، پلاٹ رائٹنگ کا اگر چھوٹا ہے، تو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹس کو ہم بیان کریں گے، لیسٹ امپورٹنٹ یا لیس امپورٹنٹ پوائنٹس کو ہم ڈسکارڈ کریں گے، ان کو توجہ نہیں دیں گے۔ تو جو اہم بات ہے وہ ضرور بیان ہونی چاہیے۔ مثال کے طور پر کوئی ایسا موضوع ہے
کہ جس کے اندر تمام باتیں امپورٹنٹ ہیں. آپ کے پاس ایسی مثالیں ہیں کہ جو سب کے سب امپورٹنٹ ہیں. تو کیا ہوگا وہاں پہ آپ اپنے ریزن کو، آپ اپنے عقل کو استعمال کریں گے، آپ اپنے لاجک کو استعمال کریں گے کہ ان میں سب سے پہلی مثال میں کہاں سے دے دوں. مطلب ایک مثال آپ کے پاس سائنس سے ہے، ایک مثال آپ کے پاس قرآن سے ہے، ایک مثال آپ کے پاس حدیث سے ہے. تو لاجکلی ہم کیا کریں گے؟ سب سے پہلے قرآن کا حوالہ دے دیں گے کہ اللہ تعالیٰ کیونکہ وہ خالق کائنات ہے، انہوں نے ہی ہر چیز کو تخلیق دی ہے. سائنس بھی انہی تعلیمات کے نظر ہی ہم تک پہنچا ہے جو کہ قرآن مجید کے اندر موجود ہے. تو سب سے پہلے ہم قرآن کا ریفرنس دیں گے، قرآن کے بعد ہم حضور اقدس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم حدیث کا ریفرنس دیں گے، پھر اس کے بعد ہم سائنس کا ریفرنس دے دیں گے. تو کیا ہوگا کہ ہم اپنے لاجک سے پوچھتے ہیں کہ تینوں باتیں میرے لیے کرنا بہت ضروری ہے، آیا مجھے سب سے پہلے کون سی بات کرنی چاہیے؟ رائٹ. تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں اپنے لاجک کو استعمال کرنا چاہیے کہ کس بات کو سب سے پہلے میں بیان کروں. پھر دو بہت ہی امپورٹنٹ بات اس کے اندر ہے کہ آرڈر کے اندر خصوصاً جب آپ لکھنا شروع کر دیتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ پڑھنے والے کی دلچسپی کو ابھارنا ہے. اس کے ذہن میں بہت دلچسپ انداز سے آپ نے کویشچن مارک جو ہے ریز کرنے ہیں، اور آخر میں کیا کرنا ہے کہ وہ جو پڑھے وہ مطمئن ہو اس بات سے. جیسے میں نے کہا کہ اگر میں کہوں کہ آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی تو میں نے شروع میں کلیم کر دیا، لیکن بعد میں ایویڈینسز کے ذریعے سے، ایکسپلینیشن کے ذریعے سے اس کو سپورٹ کروں گا. دوبارہ اگر میں کہوں گا کنکلوژن میں آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی، تو یہ جو میرا دوبارہ سے بیان کرنا کیا ہوگا، یہ اس کے ذہن میں، دل میں تشفی اور تسلی پیدا کر دیتی ہے کہ جو کچھ اس نے شروع میں بیان کیا تھا واقعی آخر میں وہ اسی طرح سے ہے. جیسا کہ سگریٹ نوشی سے کینسر کی بیماری جو ہے لگ جاتی ہے، یہ ہم نے شروع میں کلیم کر دیا، پھر وضاحتوں کے ساتھ بیان کر کے آخر میں جب ہم دوبارہ وہی بات کریں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ اس بات کو تقویت ملے گی کہ واقعی جو ہے اسموکنگ کینسر کا باعث بن جاتا ہے. تو ان دونوں جملوں میں یہ کہا گیا ہے کہ ابتدا جب آپ بیان کرتے ہو تو اس میں ریڈر کے انٹرسٹ کو آپ نے اجاگر کرنا ہے، ابھارنا ہے، اور جب ہم کنکلوژن بیان کرتے ہیں تو اس سے ریڈر کو تشفی تسلی ہونی چاہیے کہ ہم نے جو کچھ کہا ہے وہ واقعی اسی طرح سے ہے. یعنی کنکلوژن میں کوئی بات ہم نے ایسی نہیں کرنی کہ جو مزید سوالات اس کے ذہن میں پیدا کرے اور ریڈر جو ہے کنفیوز جو ہے. تو یہ تمام باتیں آرڈر کے اندر آ جاتی ہیں. اس کے بعد چوتھی اہم بات اور جو چوتھا مین پوائنٹ اس کے اندر ہے وہ ہے ویرائٹی. ویرائٹی از دا اسپائس آف لائف. یہ ایک پروورب ہے، آپ نے سنا ہوگا اس کو زندگی میں. دیکھیں یہ انسان کی فطرت ہے، آپ زندگی بھر ایک لباس نہیں پہن سکتے، آپ زندگی بھر ایک ہی خوراک پہ جو ہے انحصار نہیں کر سکتے، آپ زندگی بھر ایک ہی طرح سے نہیں رہ سکتے. ویرائٹی از دا اسپائس آف لائف، کیونکہ جو آپ چیزوں کو بدلتے رہتے ہیں اسی کا نام زندگی ہے، اسی سے آپ کو تسلی ملتی ہے اور اسی سے آپ جو ہے آگے چلتے بڑھتے ہیں. تو آپ کو اگر کوئی خوراک پسند ہے آپ زندگی بھر اس کو لگاتار جو ہے نہیں کھا سکتے. لہٰذا اگر آپ کے پاس کچھ ایسے ایڈیمز آپ کے ذہن میں ہیں، اگر آپ کے پاس کچھ ایسے وربز آپ کے ذہن میں ہیں، تو یہ نہیں کہ بار بار اسی ایڈیم کو آپ لکھیں گے اپنی تحریر کے اندر، یا بار بار اسی ورب کو، اسی ناؤن یا اسی ایڈجیکٹو کو یوز کریں گے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ ڈس انٹرسٹ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو تحریر کے اندر ویرائٹی میں یہی بتاتی ہے کہ جیسا آپ مختلف لباس پہنتے ہو، جس طرح سے آپ اپنی خوراک میں مختلف چیزوں کا استعمال کرتے ہو، مقصد ہوتا ہے انرجی حاصل کرنا. تو لہٰذا تحریر کے اندر جب بھی آپ تحریر کرتے ہیں اسی طریقے سے آپ نے ویرائٹی کا بھی بہت خیال رکھنا ہے. پہلا جو اس میں پوائنٹ ہے یا پہلی بات اس کے اندر جو ہے، ایوائڈ مونوٹونی. مونوٹونی کا مطلب ہے سیمنس. مثال کے طور پر اگر میں کہیں سے یہ سیکھتا ہوں کہ کک دا بکٹ کا مطلب ہے مر جانا، اب میں بار بار اس کو کسی کے حوالے سے کک دا بکٹ کک دا بکٹ کک دا بکٹ لکھوں گا تو وہ ایک عجیب سی جو ہے ایک بیزاری اس میں پیدا ہو جاتی ہے، یا پھر ایک طنز کا جو پہلو اس میں آ جاتا ہے. جو اصل موضوع آپ کا جو ریڈر ہے، جس کا فوکس آپ کے رائٹنگ ہونے چاہیے، اس سے کیا ہو جاتا ہے کہ اس سے ذہن اڑ جاتا ہے. تو ہمیں جو ہے مونوٹونی کو ختم کر لینا چاہیے. ایک لفظ کو، ایک ایڈیم کو، فریز کو یا جملے کا جو ایک اسٹرکچر ہے مخصوص قسم کا، بار بار اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. اگر جتنا بھی ہو سکے ہمیں الفاظ بدل بدل کر ایک بات کو کرنی چاہیے، اس سے ہمارے لیے آسانی پیدا ہوگی. اسی ویرائٹی کے اندر جو دوسری بات ہے،
different words for the same idea. Good use of synonyms and antonyms. हमने क्या करना है कि सिनोनिम का अच्छा जो है इस्तेमाल करना है. जैसे थोड़ी देर पहले मैंने आपसे कहा कि मिसाल के तौर पर हम लिखते हैं टू डाई. डाई का मतलब है फौत होना, इंतकाल करना. तो उसके बाद हम कहीं और जाके अगर हम लिखेंगे आफ्टर द डेथ ऑफ हर डिमाइज और हिट डिमाइज. डिमाइज का मतलब भी फौत होना है. इसी तरह के से आगे चल के हम पास अवे लिखेंगे. फिर आगे चल के हम जो है क्रॉस द बार्स लिखेंगे, किक द बकेट, क्रॉस द बार्स, टू गिव अप द गोस्ट. मुख्तलिफ जो उसके लिए इडियम्स इस्तेमाल होते हैं. लेकिन एक बात जहन नशीन रहे कि जो अनकॉमन अल्फाज है, फ्रेजेस है, उनसे भी हमें बचना चाहिए. आपने तहरीर को इस तरह से करना है कि अगले को पढ़ने में आसानी भी हो और उसको मज़ा भी आए, क्योंकि हमारा मकसद उन तक पैगाम पहुंचाना है. हमारा मकसद ये नहीं कि हमने उनको कंफ्यूज कर देना है या अपना इल्म उन पे झाड़ना है कि मेरे पास इतने बहुत सारे एक्सप्रेशंस है, वोकैबुलरी है. तो क्या होगा कि रीडर्स हमारे बहुत कम होंगे. किसी राइटर का कॉल है कि आसान लिखना सबसे मुश्किल काम है. तो आपने वैरायटी भी उसके अंदर देनी है और आपने ये भी ख्याल रखना है कि जो आपका रीडर है वो आपके मैसेज को आसानी से समझ भी सके और उसके अंदर दिलचस्पी ले ले. ब्यूटीफुल एक्सप्रेशन ऑफ फ्रेजेस, इडियम्स एंड वोकैबुलरी एक्सेट्रा. यही मैं आपसे थोड़ी देर पहले अर्ज कर रहा था कि जो आप फ्रेजेस बयान करेंगे, इडियम्स या वोकैबुलरी बयान करेंगे, तो बेहतर होगा कि आप सिनोनिम, एंटोनिम से आसान अल्फाज दे के आप उसको बयान करें. वर्ड्स शुड बी डिफरेंट बट कॉमन टू अंडरस्टैंड, नॉट कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स. अब वही बात उसमें आ गई कि जब आप तहरीर करते हैं तो आप कोशिश करें कि आपके जुमले, आपके वर्ड्स कॉम्प्लिकेटेड ना हो. उनमें वैरायटी तो हो लेकिन उनके अंदर कॉम्प्लेक्सिटी ना हो. वो जो है पढ़ने वाले के लिए परेशानी के बायस ना बने. तो अगर वो परेशानी के बायस आपके अल्फाज बनते हैं तो शुरू में ही आपका रीडर आपको नहीं पढ़ेगा और इस तरह से आपका मकसद जो है लिखने का वो फौत हो जाएगा. की पॉइंट्स टू रिमेंबर. चीदा बातें जो है इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स है वो हमें याद रखने चाहिए. टाइटल के हवाले से है, जैसे हमने पूरा पैराग्राफ पढ़ा, अब दोबारा से देखते हैं कि अब किसी भी पैराग्राफ या ऐसे के जब टाइटल लिखते हैं तो उसके अंदर क्या होना चाहिए. थिंग्स टू रिमेंबर व्हेन राइटिंग टाइटल्स. अ टाइटल इज नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस. अब टाइटल जब हम देते हैं राइट, तो उसमें कंप्लीट सेंटेंस कोशिश करें कि आप ना करें. जैसा मैंने आपसे कहा था कि ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, वो तो कंप्लीट सेंटेंस है लेकिन वो प्रोवर्बियल टॉपिक है. आप जब लिखते हैं, जैसे उसके बाद मैंने कहा कि एजुकेशन सिस्टम है. एजुकेशन सिस्टम 2 अल्फाज पे मुश्तमिल जो है टाइटल है. आपका टाइटल, आपका मौजू है, वो जितना मुख्तसर और जामे होगा आपकी तहरीर में खूबसूरती इतनी ज्यादा आ जाएगी. अगर आपका मौजू प्रोवर्बियल टॉपिक है तो सेंटेंस आ सकता है, उसके बगैर आप कोशिश करें कि सेंटेंस वाला जो है मौजू आप ना दें. ऑल इंपॉर्टेंट और कंटेंट वर्ड्स आर कैपिटलाइज्ड. आप ये कोशिश करेंगे कि अगर आप उसको अपनी टाइटल को कैपिटलाइज कर रहे हैं, मतलब बड़े उरूफ से लिख रहे हैं, बड़ी एबीसी से अगर आप लिख रहे हैं तो वो तमाम लेटर्स उसके अंदर कैपिटल होने चाहिए, या अगर तमाम कैपिटल नहीं है तो हर लफ्ज का पहला लेटर भी कैपिटल हो सकता है. ऑल टाइटल इज नॉट अंडरलाइंड. जब आप टाइटल लिखते हो तो उसको आपने अंडरलाइन नहीं करना है. अ टाइटल इज नॉट एनक्लोज्ड इन कोटेशन मार्क्स. अगर जो वो कोटेशन है तो तब पॉसिबल है, लेकिन बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि स्टूडेंट्स खूबसूरती के लिए आसपास में स्टार भी बना देते हैं, आसपास में जो है वो कॉमे वगैरह भी लगा देते हैं. तो इससे क्या होता है कि तहरीर की जो असल रूह है, मज़ा है, उसमें एक बिगाड़ आ जाता है. तो पढ़ने वाले को आप भी पसंद नहीं आएंगे और आपकी तहरीर भी पसंद नहीं आएगी. उससे पता चलता है कि एक बंदा इनएक्सपीरियंस्ड है, ना तजर्बाकार है. जब कभी भी आप टॉपिकल सेंटेंस लिखेंगे तो उसमें कोटेशन मार्क आपने नहीं देने हैं. अ टाइटल इज नॉट फॉलोड बाय अ पीरियड. जब कभी भी आप टाइटल लिखते हैं तो मौजू लिखते हैं, टॉपिक लिखते हैं, उसका टाइटल, तो उसके बाद आपने फुल स्टॉप नहीं देना है. आउटलाइन. जब कभी भी आप आउटलाइन लिखते हैं बिफोर राइटिंग द पैराग्राफ, इट इज अ गुड आइडिया टू राइट एन आउटलाइन. इट्स यूजफुल इन 2 ways. जब आप आउटलाइन बनाते हैं, आउटलाइन का मतलब ये है कि असल तहरीर से पहले आप 2-3 मिनट लें, एक रफ वर्क करें राइट. जो स्पॉन्टेनियसली आपके जहन में बातें आ रही हैं, रेंडमली आपके जहन में वो बातें आ रही हैं, तो आपने उनको नोट डाउन करनी है. और क्या है कि उसको फिर बाद में आपने तरतीब देनी है. ये 2 तरीके से हमारे लिए फायदेमंद है. इट प्रोवाइड्स अ मीन्स फॉर quickly checking your sentences to see if they deal with the
topic, and it serves as a guide for checking whether the sentences are logically arranged. The organization of the sentences will depend on the topic and purpose of the paragraph. बहुत ही इंपॉर्टेंट दो बातें इसके अंदर मौजूद है कि जब कभी भी आप आउटलाइन बनाते हैं, रफ वर्क करते हैं, ब्रेन स्टॉर्म करते हैं, पॉइंट्स को जो रैंडमली आपके जहन से वो जो है पॉइंट्स आपके जहन में जो पॉइंट्स आ रहे हैं, आप क्या करते हैं कि उनको नोट डाउन करते हैं, राइट? उसका दो फायदा आपको होता है, सेंटेंसेस टू सी इफ दे डील विद द टॉपिक. बाज़ औक़ात आप जब कलेक्शन कर लेते हैं आइडियाज़ का, तो आप खुद से बातें करके पूछते हैं कि आया ये मेरे मौजू से ये पॉइंट ताल्लुक़ रखता है नहीं रखता. एक तो आउटलाइन बनाने का ये फ़ायदा होता है कि शुरू से आपको पता चलता है कि ये बातें करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए. उसके बाद ये है कि आपके आइडियाज़ लॉजिकली अरेंज्ड होते हैं. एग्जामिनेशन हॉल में आपने देखा होगा कि स्टूडेंट कुछ लिख रहा है, बीच में आके उसने क्रॉस कर दिया, तो फिर परेशानी के साथ वो जर्की राइटिंग है, थोड़ा सा लिखता है, फिर सोचता है, फिर थोड़ा सा लिखता है, फिर सोचता है, फिर लिखता है. तो इससे क्या होता है कि टाइम का भी ज़ाया हो जाता है, या बीच में आपको ख्याल आ जाता है कि ये जुमला मेरा शुरू में होना चाहिए था जो कि यहाँ आ गया. अब ना उसको आप मिटा सकते हैं ना आप उसको शुरू में रख सकते हैं. तो लिहाजा क्या है कि आउटलाइन लिखने से पहले 2-4 मिनट आप सोचेंगे, ब्रेन स्टॉर्मिंग करेंगे, तो ऑटोमेटिकली आपके जो आइडियाज़ है वो एक सीक्वेंस में आ जाएंगे. तो फिर क्या है कि आपके राइटिंग की जो यूनिटी है, कोहेरेंस है, वो नहीं टूटते. यहाँ आके हम कुछ जनरल रिव्यू ले लेते हैं. पैराग्राफ को हमने तफसील से डिस्कस की, लेकिन फिर भी जब कभी भी आप जनरल रिव्यू ले लेंगे अपने पैराग्राफ के हवाले से, तो फिर इन बातों का आपने ख्याल रखनी है. The topic sentence is the most general and most important sentence in the paragraph. कि आपका जो शुरू वाला जुमला है या जुमले हैं वो बहुत ही अहमियत के आमिल हैं. वो किस तरह से? It introduces the reader to the topic of the paragraph. It states the main idea of the paragraph and focuses the paragraph. मतलब टॉपिक सेंटेंस क्या करता है? आपके मौजू का तारुफ कराता है आपके पढ़ने वाले से. फिर जो मेन आइडिया है, यानी कंट्रोलिंग जो आपका आइडिया है, सेंट्रल आइडिया है, उसके बारे में आपका जो टॉपिकल सेंटेंस है उससे आपको पता चलता है. फिर उसके बाद क्या है कि फोकसेस पैराग्राफ, कि आपको एक लिमिट उससे पता चलता है कि मैंने कहाँ तक तहरीर करना है और मेरी बातें किस तरह से एक दूसरे के साथ जो है लिंक्ड होनी चाहिए ताकि वो मौजू ना टूटे. उसके बाद हम चलते हैं आगे. The topic sentence contains controlling ideas that need to be explained, described and supported. यानी टॉपिक सेंटेंस, इस पे तफसील से मैंने शुरू में बात की कि मौजू के बाद जो कंट्रोलिंग आइडिया है उसका हमें पता चलता है. The controlling ideas are words or phrases. The controlling ideas are words or phrases in a topic sentence that need further explanation. वही ये है कि मौजू के अंदर आपका क्या है, वही के कंट्रोलिंग आइडिया के अंदर वर्ड्स और फ्रेजेस होते हैं जो कि आपके मौजू से रिलेट करते हैं. इसके बाद जो इंपॉर्टेंट बात बयान की गई है कि कंक्लूडिंग सेंटेंस ब्रिंग्स द डिस्कशन टू अ क्लोज. जब आप बात खत्म करने लगे तो वाकई आपको बात वहां पे खत्म करनी चाहिए. यानी कंक्लूजन में आपने ऐसी कोई बात नहीं करनी कि जिससे मजीद सवालात पैदा हो और तहरीर इख्तिताम के बजाय मजीद तवील होती चली जाए. Different types of purposes for concluding sentences. To summarize the main material in the paragraph, to offer a solution to the problem stated in the paragraph, to predict a situation that will result or occur from the statements made in the paragraph, to make a recommendation concerning material presented in the paragraph, to state a conclusion to the information given in the paragraph. जब आप concluding sentence लिखते हैं तो आपको ये ज़रूर बात जहन में रख लेनी चाहिए कि आपका conclusion जो है आपके मेन जो आइडियाज़ है, मटेरियल है, उसको समराइज करें और जो आप प्रॉब्लम आपने ऊपर बयान किए, जो दावा आपने ऊपर किया हुआ है, वो उसको सोल्यूशन दे, उसको सपोर्ट दे, उसको अंजाम तक ले आए. प्रिडिक्ट अ सिचुएशन,
کہ ریڈر جو آپ کو پڑھے وہ آگے کا بھی سوچے, اس کے ذہن میں بھی آگے کا خیال ہو کہ اس نے آگے کیا کرنا ہے. میڈ اے ریکمنڈیشن, تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ نے جو آپ کا کنکلوژن ہے وہ تجویز دے پڑھنے والے کو کہ اسے کیا کرنا چاہیے, اور اس طرح سے اس کا اختتام بھی صحیح معنوں میں بیان ہو جائے گا. تو لہٰذا ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ تھا ہمارا لیکچر پیراگراف کے بارے میں. ہم نے دیکھا کہ پیراگراف جو ہے 3 حصوں پہ ہے. انٹروڈکشن کے بارے میں, ابتدائیہ کے بارے میں تفصیل سے آپ کو میں نے کہا کہ آپ کا موضوع, یعنی آپ کو تفصیل سے میں نے کہا کہ انٹروڈکشن سے ہی ریڈر کو پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کے رائٹنگ کہ آپ کے موضوع کا نیچر کیا ہے. اس کے بعد ہم نے باڈی یعنی سپورٹنگ سینٹینسز کو دیکھے کہ کوئی بھی جملہ جو ہے اس سینٹرل آئیڈیا سے نہ ہٹے, وہ اس کے مطابق ہو. کنکلوژن میں ہم نے پڑھا کہ وہ ری ورڈڈ فارم ہے انٹروڈکشن کا, اور ہم نے یہ دیکھا کہ کنکلوژن آپ کے ریڈر کو جو ہے اطمینان بخشے. جو آپ نے کلیم اوپر کیا ہوا تھا, کنکلوژن نے اس بات کو پوری کر دی, آپ کا کلیم کو پورا کیا. اور ٹاپک یعنی موضوع جب آپ لکھتے ہیں تو ٹائٹل آپ نے کیسا دینا ہے. ٹائٹل جو ہے کوشش کریں کہ وہ مختصر ہو, جامع ہو, وہ طویل جملے پہ مشتمل نہ ہو, اس پہ انورٹڈ کاماز وغیرہ نہ ہو. ویرائٹی ہے, آرڈر ہے, کوہرنس ہے, جملے آپس میں ربط ہونا چاہیے, اور تمام جملوں کو سینٹرل آئیڈیا سے جو ہے کنیکٹڈ ہونے چاہیے, اور ان کے اندر ایک سیکوینس ترتیب ہونا چاہیے. پھر ہم نے ویرائٹی کو بھی دیکھا کہ جب کبھی بھی ہم بیان کرتے ہیں, اگر ہمارے پاس کسی ایک بیان کو بیان کرنے کے لیے مختلف الفاظ موجود ہیں اور کہ کسی کے سمجھنے کے لیے وہ آسان ہے, تو لہٰذا ان کو ہم ویرائٹی کے اندر شامل کریں گے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر پیراگراف رائٹنگ کے حوالے سے. ہم نے تفصیل سے پیراگراف کو ابتدا سے لے کر انتہا تک ڈسکس کی. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو اس لیکچر سے استفادہ ہوا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. ملتے ہیں اگلے لیکچر میں کسی اور موضوع کے ساتھ. اللہ حافظ.